फिलिस्तीनी आतंकी संगठन हमास ने पहली बार बंधक बनाए इजरायली नागरिकों को रिहा किया है। रिहा होने वालों में 85 साल की योसेफ लिफशिस और 79 साल की नूरत कपूर हैं। इन्हें गाजा से राफा बॉर्डर के जरिए मिस्र पहुंचाया गया। एम्बुलेंस में शिफ्टिंग के दौरान बुजुर्ग महिला को विदाई देते हुए गाजा से आई हेल्थ वर्कर ने उसे गले लगा लिया। מההודעה הרשמית ומזה שסבתא שלי, יוכבד ליפשיץ ונורית קופר, גם שתיהן קיבוץ נירוז, חוזרות אלינו. פהלי בר עושה דו ישראליון קוצ'הודה, איזה פהלי ודו אמריקי נגריקו קוצ'הודה. אמריקה נסף קרדיה כג'אב תקסרי בנדק נהי צ'הודה, חמלה נהי רוקנגה. सात अक्टूबर को हुए हमले में हमास ने 200 से ज्यादा इसराइलियों को बंधक बना लिया है। इसराइल कह रहा है कि अगर बंधकों को कुछ हुआ तो अंजाम बेहद बुरा होगा।